शरा लकुम मिन अद्दीन मा वस्सा बिही नूहन वल्लज़ी औहैना इलैक वमा वस्सैना बिही इब्राहीमा व मूसा व ईसा अन अकीमुद्दीन वला ततफर्रकू फी। हमने दीन दिया, हमने शरीयत दी। अल्लाह बोल रहा है सूरह शूरा में, हमने दीन दिया, हमने शरीयत दी, नूह को वसीयत करके, इब्राहिम को वसीयत करके, मूसा को दीन और शरीयत दिए वसीयत के जरिए, ईसा को दीन और शरीयत दिए हमने वसीयत के जरिए, वल्लज़ी औहैना इलैक, और हबीब हमने वही दीन और शरीयत तुझे वही के जरिए दिया। उन्हें वसीयत के जरिए मिला, उन्हें वसीयत के जरिए मिला, तुझे वही के जरिए मिला। अब मैं बिदात नहीं करूंगा, इसी मिंबर से मैं बता चुका हूं और रुकूंगा नहीं इस मरहले पर। भाई वसीयत में और वही में फर्क क्या है? दीन और शरीयत जब नूह को, इब्राहिम को, मूसा को और ईसा को मिले तो वसीयत से मिले, और वही दीन और शरीयत जब पैगंबर को मिले तो वही से मिले। ठीक है ना, वही से मिले। फर्क क्या है दोनों में? वसीयत के बानी है अल बयानुल वाज़ेह, वाज़ेह तरीके से बात कह देना, और वही के बानी है इशारतुल शरीअतुल मख्फिया, ऐसा इशारा जो मुखातब समझे दूसरा न समझे। तो सारे अंबिया को लिख के दी गई शरीयत और मोहम्मद के मिजाज में डाल दी गई। बस अब इससे ज्यादा अपने सुनने वालों को आज सहमत नहीं देना चाह रहा हूं। मोहम्मद रसूलुल्लाह के मिजाज में शरीयत डाली गई। भाई बहुत तवज्जो है, यानी मिजाज मोहम्मद, मिजाज वही इलाही। अगर सोए जब वही इलाही, अगर सुला दे जब वही इलाही, अगर जागे जब वही इलाही, अगर जगा दे जब वही इलाही, अगर बैठे वही इलाही से, अगर बिठा दे वही इलाही से, अगर उठे तो वही इलाही से, अगर उठा दे तो वही इलाही से। बहुत तेजी से मैं आगे बढ़ रहा हूं। अल्लाह की वसीयत सुन ली कि लोगों को उसने क्या वसीयत की। अल्लाह की वसीयत तुमने सुनी कि अल्लाह ने नबियों को क्या वसीयत की। और अब आवादी ववस्सा बिहा इब्राहीमो ले बनी है व याकूब इन्ना अल्लाह अस्तफा लकुमुद्दीन फला तमुतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। इब्राहिम ने वसीयत की अपने बेटों को, इब्राहिम ने वसीयत की याकूब को कि देखो अल्लाह ने दीन को तुम्हारे लिए चुना है और तुम मरो तो इस्लाम पे मरना। यानी अजीब कमाल है, बेटे मुसलमान हैं और इब्राहिम वसीयत कर रहे हैं मरो तो इस्लाम पे मरना। यानी कलेमा पढ़ लिया है, जब तो सही कि मौत भी कलमे पे आए। समझ रहे हो ना? ये इब्राहिम की वसीयत अपने बेटों के नाम। और अब परवरदिगार ने आवाज दी कुतिबा अलैकुम। भाई क्या अजीब गरीब आयत है, और यही बात को रखूंगा। कुतिबा अलैकुम इज़ा हज़रा अहदकुमुल मौतु इन तरका खैरनिल वसीया। अल्लाह ने तुम पर वाजिब कर दिया है, वसीयत का मफहूम खास। अल्लाह ने तुम पर वाजिब कर दिया है कि जब तुम्हारी मौत नजदीक आए तो अगर खैर छोड़ के जा रहे हो तो वसीयत करो। देखा भाई, आयत है, आयत फिर सुनना। कुरान में जहां जहां कुतिबा अलैकुम आया है ना, उससे मुराद है वाजिब कर दिया। कुतिबा अलैकुम हमने लिख दिया है तुम्हारे ऊपर, यानी वाजिब कर दिया है। कुतिबा अलैकुम इज़ा हज़रा अहदकुमुल मौतु, जब किसी शख्स की मौत का वक्त करीब आ जाए। इन तरह का, भाई एक एक लफ्ज़ पे तवज्जो रखना, इन तरह का, अगर वो छोड़ रहा है खैरन, खैर अल वसिया, तो वाजिब है कि उस खैर के लिए वसीयत कर जाए। अगर दुनिया से शर छोड़ के जा रहा है तो वसीयत की जरूरत नहीं है। अगर दुनिया से जा रहा है और अपने तरके में शर छोड़ के जा रहा है तो वसीयत की जरूरत नहीं है। अगर खैर छोड़ के जा रहा है तो वसीयत वाजिब है। ठीक है, अल्लाह ने क्या कहा? वसीयत, खैर छोड़ के जाओ, वसीयत वाजिब है। और पैगंबर ने क्या कहा? अगर वसीयत के बगैर गए तो जाहिलियत की मौत है। ठीक भाई, बहुत तवज्जो रखना, इसलिए कि मैं अगर उस मफहूम को वाज़ेह कर सका तो मेरी आज की मेहनत स्वारत हो जाएगी। क्या छोड़ के जाने पे वसीयत वाजिब है? खैर। इन तरह का खैरन, तरह का इसी से निकला है तरका। ठीक, तारिक छोड़ने वाला, तरका जो चीज छोड़ी है, तरह का अगर छोड़े, ये लफ्ज समझ में आ गया ना? इन तरह का खैरन, अगर वो खैर छोड़ के जा रहा है तो हमने उस पर वाजिब कर दिया कि वो वसीयत लिखे। ठीक है, बात समझ में आ गई?
یہ آیت بالکل سمجھ میں آ گئی؟ اب سنو 2 آیتیں سناؤں گا قرآن سے کہ خیر کیا ہے. اذا قیل للذین اتقوا ماذا انزل ربکم قالوا خیرا. متقی کی تعریف جانتے ہو؟ متقی کی تعریف یہ ہے بھائی سورہ نحل کی آیت ہے، جا کے دیکھ لینا. اذا قیل للذین اتقوا ماذا انزل ربکم قالوا خیرا. جب پوچھا جاتا ہے متقیوں سے کہ یہ قرآن کیا ہے تو کہتے ہیں خیر ہے. قرآن کیا ہے؟ خیر ہے. آیت پڑھ رہا ہوں میں، قرآن خیر ہے. آیت کی روشنی میں قرآن خیر ہے. اور اب دوسری آیت پڑھوں، کنتم خیر امت اخرجت للناس. تمہیں ہم نے امت کا خیر بنایا ہے تاکہ تم ہدایت کرو. اس سے مراد پوری امت نہیں ہے، کچھ خیر ہے اس امت میں، کچھ خیر ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. ہم نے اس پوری امت میں سے کچھ لوگوں کو خیر بنایا. وہ امر بالمعروف کرتے ہیں، وہ نہی عن المنکر کرتے ہیں، وہ ہدایت کے فریضے کو انجام دیتے ہیں. تو یہ کون ہے جو خیر ہیں؟ یہ کون لوگ ہیں جو خیر ہے؟ بتاؤں؟ زیارت جامعہ کا جملہ، ان ذکر الخیر کنتم اصلہ وفرعہ ومعدنہ وماواہ ومنتہا. اے آل محمد، جہاں کہیں بھی خیر کا تذکرہ ہو اس کی بنیاد تم ہو، اس کی شاخیں تم ہو، خیر کی پناہ گاہ تم ہو. خیر جب تھک کر آتا ہے تو تمہارے زانوں پہ آ کے سڑک دیتا ہے. میں نے اپنے سننے والوں کو زحمت دی. تو میرے دوستو، قرآن کی روشنی میں خیر کیا ہے؟ قرآن. دوسرا خیر کیا ہے؟ آل محمد. دیکھو میں نے 2 آیتیں پڑھ دی، ایک قرآن کے لیے اور ایک آل محمد کے لیے. قرآن خیر، آل محمد خیر. ٹھیک ہے، بہت توجہ رہے. اس لیے کہ اب میں آیت سے ملانے جا رہا ہوں. کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیہ. اگر خیر چھوڑ کے جا رہے ہو تو تم پر واجب ہے کہ وصیت کرو. قرآن بھی خیر ہے، آل محمد بھی خیر ہے. اب محمد پر واجب ہے یا نہیں کہ ان دونوں کے لیے وصیت کرے؟ بھائی اسی لیے کہا انی تارک فیکم الثقلین. پہنچ گئی نا بات؟ انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ ہے و عترتی اہل بیتی. انی تارکن، میں چھوڑ کے جا رہا ہوں. بھائی تارکن کا لفظ بتلا رہا ہے کہ نبی کی زندگی کا آخری جملہ ہے. انی تارکن. اب آیت یاد آ گئی، ان ترک خیر الوصیہ. اگر مرنے والا خیر چھوڑ کے مرے تو وصیت کرے. وہاں تھا ترکا، یہاں نبی نے کہا انی تارکن. اب میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، آخری جملہ ہے نبی کا، یعنی نبی کی نبوت کا آخری جملہ. انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ ہے و عترتی اہل بیتی. ٹھیک، نبوت کا آخری جملہ ہے. نبوت کا پہلا جملہ کیا تھا؟ جہاں میرے سننے والے سن رہے ہیں ان سے ایک سوال ہے، بھائی نبوت کا پہلا جملہ کیا تھا؟ ادھر سے آواز آئی، بھائی کہا تھا نبی نے قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. بھائی لا الہ الا اللہ کہہ دو نجات مل جائے گی. تو نبوت کا پہلا جملہ ہے لا الہ الا اللہ، نبوت کا آخری جملہ ہے انی تارکن. بھائی پہلے جملے کا جس نے انکار کیا مسلمان اسے کافر کہتے ہیں، تو اب جو آخری جملے کا انکار کر دے اس کے لیے فتویٰ کیا ہے؟